तुझे सौंप के वादा कर लिया, रांझा बन के इश्क थोड़ा ज्यादा कर लिया। हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। हमने पिछली वीडियो में देखा कि कनक जो होती है बहुत ज़्यादा परेशान होती है रोशनी को लेके, और रोशनी जो होती है कनक के लिए एक मैसेज भेजती है कि कनक, आपको जैसे कहा जा रहा है वैसे कर लीजिए, आपने मुझे टाइम दिया है। पर कनक कोई बात नहीं मान रही होती है, बस कनक ये बोलती है कि मुझे रोशनी से बात करा दो। तो जो कनक को लेने आया रहता है ड्राइवर, तो बोलता है नहीं मैम, हम आपसे बात नहीं करा सकते, बस जो रोशनी मैम बोली है आप वही कर लीजिए। तो कनक कह रही मुझे कुछ भी नहीं करना, बस मुझे एक बार उससे बात करनी है। और ये सब क्या कर रही है? तो वो बोलता है मैम प्लीज़ आप कपड़े अपने चेंज कर लो, हमें देर हो रहा है, हमें यहाँ से निकलना भी है। तो कनक कह रही मुझे कुछ भी नहीं करना चेंज, मुझे उससे सिर्फ बात करनी है। आप मुझे बात करा रहे हो कि नहीं करा रहे हो? और उसका फ़ोन क्यों बंद है? वो है कहाँ कल से? तो अनाया कह रही प्लीज़ यार चेंज कर लो कपड़े, नहीं तो हम नहीं जा पाएंगे। अगर नहीं जा पाएंगे तो पता कैसे चलेगा कि रोशनी है कहाँ पे और इस समय कर क्या रही है? तो लड़का भी बोलता है कि मैडम ठीक बोल रही है, प्लीज़ कपड़े चेंज कर लीजिए, हमें लेट हो रहा है, यहाँ से हमें निकलना भी है। और उधर रोशनी का मैसेज आता है कि कनक प्लीज़ बात मान जाओ, जिद मत करो, एक बार आप यहाँ पे आ जाओ, उसके बाद आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि हम कर क्या रहे हैं। तो कनक नहीं मान रही होती है, तब भी वो फिर भी बोल रही है कि नहीं, मुझे एक बार रोशनी से बात करनी है तो करनी है, नहीं तो हम रेडी नहीं होंगे और हम कहीं नहीं जाएंगे। मुझे ये जानना है कि वो कर क्या रही है। और ये क्या है, तुम लोग मेरी आंखों पे पट्टी बांध रहे हो, ऐसा क्या करने वाले हो तुम लोग? मुझे बताओगे? मेरी आंखों पे पट्टी क्यों बांध रहे हो? हम रोशनी के पास जा रहे हैं ना, तो पट्टी क्यों बांध के ले जा रहे हो मुझे? तो बहुत ज़्यादा जिद करती है कनक। जो लड़का होता है वो रोशनी के पास मैसेज करता है कि मैम, कनक मैम रेडी नहीं हो रही है और ना वो आपसे बात करने के लिए जिद कर रही है, प्लीज़ आप बात कर लीजिए। तो रोशनी कहती है कि हाँ मुझे कनक से बात करा दो। तो कनक कॉल लेती है, तो कनक कहती है कहाँ पे हो तुम कल से तुम्हारा आता पता है, मुझे कितना टेंशन हो रहा है, ऊपर से तुम पता नहीं किसको भेजे हो, ये मेरी आंखों पे पट्टी बांधा है। और क्या है, ड्रेस चेंज कर लो, मैं कुछ भी नहीं करने वाली। अब मुझे बताओ तुम हो कहाँ, हम अभी आ रहे हैं, अब मैं पट्टी वट्टी नहीं बांधने वाली, बस मुझे तुम बता दो तुम ऐसा कर क्या रहे हो। तो रोशनी कह रही अरे यार साथ इतना इतना पर क्यों हो रहे हो? मैं एकदम ठीक हूँ, हम जो कर रहे हैं ना हमारे लिए ही कर रहे हैं, बस एक आप रेडी होकर आ जाइए, फिर आपको सब कुछ पता चल जाएगा यार। तो कनक कहती मुझे कुछ भी नहीं जानना, बस मुझे अपना पता बताओ, मैं आ रही हूँ और मैं रेडी नहीं होने वाली। तो रोशनी कहती जब तक आप रेडी नहीं होगे तब तक आपको तो कुछ नहीं पता चलेगा, तो प्लीज़ रेडी हो जाइए जान, प्लीज़ बात मान जाओ मेरी, थोड़ी सी तो और, थोड़ी सी, बस थोड़ा सा टाइम और बचा है जान, उसके बाद आप हम दोनों साथ में रहेंगे। आप यही चाहते हो ना कि हम ज़िंदगी भर साथ में रहें, तो हमें करना ज़रूरी है। तो कनक कह रही है हाँ हम ये चाहते हैं कि हम ज़िंदगी भर साथ में रहें, पर मैं ये नहीं चाहती ना कि मुझे आप ऐसे छोड़ के चले जाओ। तुम हो कहाँ यार? मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन, मुझे देर सा लग रहा है कि आप मामी कहीं आपके साथ कुछ कर नहीं दी हो। तो रोशनी कहती है मैं मुझे कुछ भी नहीं हुआ, बस आप एक बार रेडी होके आइए तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा, आपके सवालों का जवाब यहीं मिलेगा, मेरे पास ही मिलेगा, बस एक बार आप रेडी हो जाइए मैडम, प्लीज़ प्लीज़। तो मैं कहती हूँ, तो रोशनी कहती है कि लड़के को फ़ोन दीजिए, मुझे उससे कुछ काम है। तो उससे पता नहीं रोशनी क्या बोलती है। तो लड़के कहता है ठीक है, हम इनको वहीं लेकर आएंगे। तो कनक कहती कहाँ ले ले जाओगे, मुझे भी बताओगे? तो लड़का कहता मैम अब रेडी हो जाइए, जाइए अपना कपड़े चेंज कीजिए, बस मुझे यही काम। तो कनक जो होती है कपड़े लेती है और चली जाती है, अपने कपड़े चेंज करके बाहर आती है। तो बाहर आके खड़ी होती है, तो जो ड्राइवर होता है बोलता है मैम अपनी आँख पे पट्टी बांध लीजिए, हमें चलना है। तो कनक कहती फिर क्यों पट्टी बांधना है यार, अब तो मुझे सब कुछ पता चल गया ना कि मुझे रोशनी के पास जाना है। तो लड़का बोलता है मैम मुझे रोशनी मैम बोलिए कि आपकी आँख में पट्टी बांधी होनी चाहिए,
تو پلیز اپنے آنکھ میں پٹی باندھ لیجیے. آپ کو جاننا ہے نا کہ آپ کی سرپرائز کیا. تو کنک جو ہوتی ہے اپنے آنکھ میں پٹی باندھ لیتی ہے. اس کے بعد جا کے وہ لوگ گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں. تو جو ڈرائیور ہوتا ہے ان دونوں کو جہاں روشنی کی بولی رہتی ہے وہیں پہ لے آتا ہے. اس کے بعد وہ باہر نکلتا ہے اور روشنی کے پاس کال کرتا ہے کہ میم ہم کنک اور عنایا میم کو لے آئے ہوئے ہیں, ہمیں کہاں ان دونوں کو چھوڑنا ہے. تو روشنی کہتی میم ان دونوں کو گاڑی میں ہی رہنے دو, ہم ابھی آ رہے ہیں لینے ان دونوں کو. تو لڑکا ان دونوں کو چھوڑ کے وہاں سے چلا جاتا ہے. تو روشنی جو ہوتی ہے ایک لڑکی کو کنک کو عنایا کے پاس بھیجتی ہے. تو لڑکی جاتی ہے کنک کے پاس. تو کنک سے کہتی کنک میم باہر آ جائیے, آپ کو جہاں آنا تھا وہاں پہنچ گئے ہو. تو کنک باہر آتی ہے تو کنک کہتی ہے پٹی ہٹا دیں. تو لڑکی بولتی نہیں میم ابھی نہیں, ابھی جب روشنی میم بولے گی تو ہم آپ کی پٹی ہٹا دیں گے. تو جو لڑکی ہوتی ہے ایک روم میں کنک اور عنایا کو لے جا کے اندر بٹھا دیتی. بولتی میم اسی میں بیٹھ جائیے آپ لوگ, ابھی روشنی میم آ جائیں گے یہاں پہ. تو کنک کہتی یار اب تو بتا دو کیا بات ہے, تم لوگ اتنا چھپا کیوں رہے ہو مجھ سے, مجھے جاننا ہے یار, مجھے ٹینشن ہو رہا ہے, میری روشنی ہے کہاں پہ. تو عنایا کہتی کیا میری روشنی. تو کنک کہتی ارے یار روشنی میری روشنی نہیں روشنی. تو عنایا کو بھی نہیں پتہ رہتا کہ کنک اور روشنی میں کچھ چل رہا ہے. تو جو ہماری روشنی ہوتی ہے کنک کے لیے ایک شاعری بولتی ہے. روم میں ان کے اسپیکر لگا ہوتا ہے تو اس میں سے ان کو ایک شاعری سنائی دیتی. ہماری جو روشنی ہوتی ہے وہ پورے سماج کے سامنے کنک کو اپنانا چاہتی ہے اور ان کو پرپوز کرنا چاہتی ہے. تو اس لیے ان کے لیے سارا ویوستھا کرتی ہے. تو ان کے لیے ایک شاعری بولتی ہے میں نے تم کو ہی چاہا ہے, میں نے تم کو ہی چاہا ہے, تو ہی تو ہے میرا پہلا پیار جان, تو ہی تو ہے میرا پہلا پیار. میرے دل کی تو ہی ہے دھڑکن, میرے دل کی تو ہی ہے دھڑکن, تیرے ہی مجھ سے انتظار ہے میری جان, لو یو یار کنک جان لو یو. تو عنایا سب سنتی ہے چونک جاتی, کہتی یہ کیا بول رہی ہے روشنی. تو روشنی کچھ جواب نہیں دیتی. ان کے لیے کنک کے لیے پھر سے ایک شاعری کی آواز آتی ہے. صرف چاہنے سے ملاقات نہیں ہوتی, صرف چاہنے سے ملاقات نہیں ہوتی, سورج کے ساتھ رات نہیں ہوتی, سورج کے ساتھ رات نہیں ہوتی, جسے چاہتے ہیں جان سے زیادہ جان, جسے چاہتے ہیں جان سے زیادہ جان, سامنے ہوتے ہوئے بھی بات نہیں ہوتی. جان ہم آپ سے سامنے بات نہیں کر سکتے تھے اس دن. آپ کی جلن, آپ کا ٹینشن, آپ کا ہر چیز دیکھ کے نا ہم بہت زیادہ ڈر گئے تھے, اور آپ کا غصہ دیکھ کے کہیں آپ مجھے چھوڑ کے نہ چلے جاؤ. اس لیے ہم پوری دنیا کے سامنے ہم آپ کو اپنانا چاہتے ہیں, کیا آپ میرا ساتھ دو گے. تو کنک یہ سب سن رہی ہوتی ہے, کوئی جواب نہیں دیتی. تو روشنی کہتی تمہاری یادوں کی مہک ان ہواؤں میں ہے, تمہاری یادوں کی مہک ان ہواؤں میں ہے, پیار ہی پیار ان فضاؤں میں ہے جان, پیار ہی پیار ان فضاؤں میں. ایسا نہ ہو کہ دنیا درد بن جائے, ایسا نہ ہو کہ دنیا درد بن جائے, بس ایک بار تم میرا ہاتھ تھام لو جان, بس ایک بار تم میرا ہاتھ تھام لو جان, پوری دنیا کے سامنے تمہیں اپنانا چاہتے ہیں. تو کنک یہ سب سن کے شانت ہو جاتی ہے. تو روشنی کو ڈر جاتی ہے کہ کنک مجھے کوئی جواب کیوں نہیں دے رہی ہے. تو روشنی روم میں آتی ہے, کنک کے سامنے کھڑی ہوتی ہے اور کنک کے آنکھ سے پٹی ہٹا دیتی ہے. روشنی پوچھتی کیا ہوا تمہیں چاہیے تھا نا میرے سوالوں کا جواب, تو تمہیں ہم سوالوں کا جواب دے رہے ہیں. تمہیں ہم بہت زیادہ چاہتے ہیں, جان سے زیادہ چاہتے ہیں, پھر تم کیوں مجھے کوئی جواب نہیں دے رہی ہو. تو کنک کچھ نہیں بول رہی ہے, وہ شانت کھڑی رہتی ہے. اور عنایا جو ہوتی ہے وہ بھی ایک دم چپ چاپ سے, ایک دم عنایا کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ بول کیا رہی ہے. تو روشنی کہتی ہے نہ چاہا اتنا چاہتے سے ڈر لگتا تھا, نہ چاہو اتنا چاہت سے ڈر لگتا تھا, نہ آئے گا اتنا قریب جدائی سے ڈر لگتا تھا جان. ہم کسی کے اتنا زیادہ قریب نہیں ہوئے تھے جتنا آپ کے قریب ہوئے, وہ بھی اس رات میں جان. ہم آپ کو جان سے زیادہ پیار کرتے ہیں. ہم پوری دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ سے پیار کرتے ہیں, ہم چھپا کے نہیں رکھنا چاہتے. اور مجھے آپ سے سگائی کرنی ہے, کیا میری می. تو کنک کوئی جواب نہیں دے رہی ہوتی ہے, اور کنک ایک دم شانت کھڑی رہتی ہے.
کہ روشنی کو ہوا کیا ہے. تو روشنی بار بار پوچھتی کنک تمہیں ہوا کیا ہے، کنک پلیز بولو نا کیا ہوا ہے کنک. تو انایا جو ہوتی ہے روشنی کے قریب آتی ہے، روشنی سے کہتی تم پاگل ہو گئی ہو، تم دونوں ایک لڑکی ہو اور یہ تم کر کیا رہی ہو. تو روشنی کہتی ہے کہ انایا پلیز تھوڑی دیر کے لیے مجھے اور کنک کو اکیلے چھوڑو، کیا تم باہر جاؤ گے. تو کنک جو ہوتی ہے انایا کا ہاتھ پکڑ لیتی، کہتی نہیں انایا کہیں نہیں جائے گی، اب جو بات ہوگا نا اس سامنے ہوگا، سب کے سامنے بات ہوگی. تو کنک تو روشنی کہتی ہے ہاں میں بھی تو یہی چاہتی ہوں نا، کہ مجھے کوئی ڈر نہیں ہے. تو تمہیں کس بات کا ڈر ہے، تم مجھ سے پیار کرتے ہو نا، تم ہی بولے تھے نا کہ تم مجھ سے پیار کرتے ہو، تو مجھے سویکار کرو نا پوری دنیا کے سامنے. اگر آپ آج میرا ہاتھ تم چھوڑے نا تو پکا میں اپنی جان لے لوں گی. تو کہتے پاگل ہو گئی ہو یار، کچھ تو سوچ سمجھ کے بولا کرو، تم کیا کر رہی ہو، مجھے کچھ ٹائم تو دی ہوتی یار. تو اسی کہتی میرے پاس ٹائم وائم نہیں ہے، میں تم سے پیار کرتی ہوں بہت دل و جان سے. آپ کو میرے سوال کا جواب چاہیے تھا نا، اب مجھے آپ سے جواب چاہیے کہ آپ مجھ سے پیار کرتے ہو کہ نہیں کرتے. تو جو کنک ہوتی کہتی پیار کرتی ہوں نا، بنا پیار کے آپ کے لیے اتنا زیادہ ٹینشن، اتنا زیادہ فکر نہیں ہوتا، پر یار کچھ تو ٹائم، کچھ بھی نہیں تو اتنا جلدی سارا کچھ کر دی ہے، مجھے کچھ پتہ بھی نہیں ہے. تو کہتی یار کچھ تو ٹائم دے دو مجھے. تو اسے کہتے میرے پاس ٹائم نہیں ہے، یو آر میری می. تو کنک کہتی یار، تو انایا کہتی کیا کر رہے ہو تم دونوں، تمہیں سمجھ ہے کہ ہماری دنیا تم دونوں کو سویکار نہیں کرے گی، تم دونوں پاگل ہو گئے ہو کیا. تو کنک کہتی پلیز انایا تھوڑی دیر کے لیے. تو روشنی کہتی جان پلیز کیا تم مجھ سے شادی کرو گے. تو کنک کچھ نہیں بول رہے ہوتے، تو روشنی ایک دم مطلب رونے والا اس کا شکل ہو جاتا ہے روشنی کا. تو روشنی کنک سے کہتی ہے کہ دل سے نکلی ہے دعا، دل سے نکلی ہے دعا جان، ہماری زندگی میں ملے، ہماری زندگی میں ملے، آپ کی خوشیاں غم نہ ہو، آپ کی خوشیاں کم نہ ہو جان، خود چاہو تو ایک خوشی میری کم کر دینا. تو انایا کہتی یار تم پاگل وگل ہو گئی ہو کیا، ہاں تم پاگل وگل ہو گئی ہو، تم کچھ سمجھ رہی ہو تم دونوں کر کیا رہے ہو. تو کنک کچھ نہیں بول رہی ہوتی، کچھ بھی نہیں بول رہی ہوتی ہے. تو ہماری جو روشنی ہوتی ہے بہت اچھی شاعری ہوتی ہے، تو شاعر کرتی ہے. تو کنک کے دماغ میں یہ سب شاعر چلتا رہتا ہے، مطلب کہ تو جو روم میں لوگ ٹھہرے رہتے ہیں وہ روم نہیں ہوتا، ایک دم مطلب شاعر کا ہوتا ہے، وہاں شاعری ہوتی رہتی ہے. تو اتنے دیر میں جو روشنی ہوتی ہے ان کی ایک فین آتی ہے روشنی کے پاس. تو روشنی سے کہتی ہے کہ میم آٹوگراف. تو کنک کہتی ہے روشنی آپ. تو روشنی کہتی ہے ہاں میں کیا. تو روشنی کہتی پلیز تھوڑی دیر کے بعد ہم آپ کو سب کو آٹوگراف دیں گے، پہلے مجھے کچھ کام ہے. تو روشنی اسٹیج پہ جاتی ہے اور کنک کا جواب مانگتی، کنک مجھے جواب دو. تو کنک کچھ نہیں بول رہی ہوتی ہے، چپ چاپ سے روشنی کی باتیں سن رہی ہوتی ہے. تو روشنی جو ہوتی ہے کنک سے کہتی ہے توڑ کر میرا دل بہت پچھتاؤ گے، توڑ کر میرا دل بہت پچھتاؤ گے، یاد میں میری بہت اشک بہاؤ گے، یادوں میں میری بہت اشک بہاؤ گے. ہم وہ ہیں جان جو لوٹ کر نہیں آئیں گے، ہم وہ ہیں جان جو لوٹ کے نہیں آئیں گے، چاہو تم مجھ سے چاہے جتنا معافی مانگو گے. اس کے بعد روشنی جو ہوتی ہے رونے لگتی ہے. تو کنک تب بھی کچھ نہیں بولتی. تو انایا کہتی یار روشنی بہت زیادہ رو رہی ہے. تو جو سارے بیٹھے رہتے ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں روشنی میم آپ کو کیا ہوا ہے. تو روشنی بس ایک ہی چیز بولتی ہے کنک سے، کنک یو آر میری می. تو کنک کوئی جواب نہیں دے رہی ہوتی ہے، روشنی کو روتے ہوئے دیکھ کے. تو روشنی ہم نے بھی سوچا تھا ہر منزل قبول ہوگا،
ہم نے بھی سوچا تھا کہ ہر منزل قبول ہوگا، ہر وقت نصیب آپ کے ساتھ ہوگا جان، ہر وقت نصیب ہمارے ساتھ ہوگا، پر خدا کیا کرے جب انسان خدا سے بد نصیب ہوگا جان۔ کیا ہم آپ کے پیار کے لائق نہیں ہیں؟ کیا ہوا جان، ہم آپ کو تو پوری دنیا کے سامنے قبول کریں، پھر آپ کیوں نہیں کر رہے مجھے قبول؟ تو کنک جو ہوتی ہے کچھ بھی جواب نہیں دے رہی ہوتی ہے، کھڑی ہو کر صرف یہ سب سن رہی ہوتی ہے۔ تو جو روشنی ہوتی ہے پھر بولتی ہے تنہا رہ کر زندگی کو بہت بدنام کیا ہے زندگی نے، تنہا رہ کر زندگی نے بہت بدنام کیا ہے، زندگی کا نام انہوں نے زہر بتا دیا، جب سے آپ آئے میری زندگی میں میری زندگی کو امرت بنا دیا، جان پلیز مجھے چھوڑ کے مت جانا جان۔ تو وہاں کے جو لوگ ہوتے ہیں، لڑکیاں ہوتی ہیں، وہ کنک سے کہتی کنک میم پلیز میم، آپ کو اتنا پیار کرنے والا کوئی نہیں ملے گا جتنا روشنی میم آپ کو پیار کرتی ہے۔ آپ کے دم میں خوشی کبھی نہ کم ہو، آپ کے دامن میں خوشیاں کبھی نہ کم ہوں، ایشور کرے کہ آپ کو کبھی غم نہ ہو، ایشور کرے کہ آپ کو کبھی غم نہ ہو، دینے والے ہر خوشی دے دیں آپ کو، اس خوشی میں جاہے ہم نہ ہوں۔ ایک روشنی بہت زیادہ رونے لگتی ہے اور اسٹیج پہ ہی بیٹھ جاتی ہے، حد سے زیادہ روشنی روتی ہے۔ تو جو لڑکی ہوتی ہے جو اس دن روشنی سے مال میں ملی رہتی ہے، اور روشنی کی فرینڈ ہوتی ہے، بیسٹ فرینڈ، وہ آتی ہے روشنی کے پاس، تو روشنی سے کہتی ہے روشنی اٹھو، تو روشنی کہتی ہے نہیں، بس مجھے کنک کا جواب چاہیے۔ تو کنک اس لڑکی کو دیکھ کے تو روشنی سے کہتی ہاں کیا جواب چاہیے، اب تو آپ کی گرل فرینڈ آ گئی۔ تو روشنی کہتی ہے میری کچھ بھی نہیں، میری گرل فرینڈ نہیں، میری بہن ہے، سسٹر، میری فرینڈ ہے، میری بچپن کی فرینڈ ہے، اور یہ میری کچھ بھی نہیں ہے، اسی کے وکالت میں آج یہاں پر ہوں، ٹھیک، میں اسی کے وکالت پہ میں آج یہاں پہ تک پہنچی ہوں۔ تم بھی کہتے تھے نا مجھے شاعری پسند ہے، تمہیں یاد ہے نا جب ہم فرینڈ تھے، آپ بھی بولتے تھے نا مجھے شاعری پسند ہے، اور مجھے بھی پسند تھی، بہت اچھی شاعری کرتے تھے، جس کے آپ فین ہو نا وہ ہم ہی ہیں، تمہیں پتا نا، جس کے آپ فین ہو ہم وہی ہیں، اور یہ میری کچھ بھی نہیں، میری بیسٹ فرینڈ ہے، اسے ہم آپ کی ساری باتیں بتاتے تھے۔ اس دن آپ کو مال میں ہم پلان بنائے تھے آپ کو جلانے کے لیے، تاکہ ہم آپ کو سرپرائز دے سکیں، اور کچھ نہیں ہے جان، ہم آپ کو جان اور جہان سے پیار کرتے ہیں، اگر آپ ایک بار مجھے بول دو گے نا تو ہم اپنی جان دے دیں گے، بس ایک بار آپ مجھے قبول کر تو لو۔ سانس رک جاتی ہے آپ کے روٹھنے پہ، سانس رک جاتی ہے آپ کے روٹھنے سے، حد ہو جاتی ہے عام جب مجھ سے دور جانے کی باتیں کرتے ہو۔ تو روشنی کہتی ہے آپ کو پتہ ہے اب جس کی فین ہو ہاں میں، نام پڑھے اس پہ نام کیا لکھا ہوا ہے، آپ کے نام کا ایک اچھر لکھا ہوا میرے نام کا، کنک اور روشنی کے نام سے جڑ کے بنا ہوا ہے، کنک سی چمکتی ہوئی، آپ کو پوچھ رہے تھے نا، آپ مذاق بنا رہے تھے نا کہ پتہ نہیں کون ایسا لکھا ہوا ہے، کنک سے چمکتی ہوئی، ہمارا نام ہے جان، ہمارا۔ آپ جب بولے تھے نا مجھے شاعری بہت پسند ہے، یہ پسند ہے، تب سے ہم آپ کے لیے کوشش کر رہے ہیں، آج ہم اس منزل پہ پہنچے ہوئے ہیں، سمجھ میں آیا؟ ہم یہی کرتے رہتے تھے کوشش، جب آپ مجھ سے پوچھتے تھے نا کہ آپ اتنی رات تک کیا کرتے ہو، تو ہم یہی کرتے تھے، یہی سب، کہ ہم آپ کو یہ سب بتا سکیں۔ آپ نے ہی سب کچھ بولا تھا نا، آپ کے لیے ہم جان دے سکتے، یہ کیا ہے؟ تو کنک سے سارا کچھ سنتی رہتی ہے، کوئی جواب نہیں دے رہی ہوتی ہے، تو اس کے بیچ میں ایک لڑکی رہتی ہے، وہ بولتی ہے کنک میم روشنی سے آپ کو پیار کرنے والا کوئی نہیں ملے گا، پلیز ان کو اس سے پیار کر لیجیے۔ تو ساری جو لڑکیاں ہوتی بات کرتے کہ اگر یہ مجھے پرپوز کی ہوتی نا تو میں ان سے کب سے کیا شادی کیا سب کچھ کر لیتا ان سے۔ تو نا بھی کہتی کنک ہاں بول دو روشنی کو، روشنی جیسے چاہنے والا تمہیں کوئی نہیں ملے گا۔ تو
कनक खड़ी रहती है और रोशनी बहुत ज़्यादा रोती है। तो रोशनी कहती है कि तो रोशनी शांत रहती है, मतलब सोचती रहती है कि कनक को क्या जवाब दूँ। तो कनक से कहती है कि ये चाँद उनको पैगाम मेरा देना, ये चाँद उनको पैगाम मेरा देना, खुशियों का हर दिल हंसी का धाम कर रहना, ये चाँद उनको मुझे अपना पैगाम देना। जब वो देखे बाहर आके तुमको हमारा चेहरे का मान देना। तो रोशनी कहती है दिन पर दिन खुशियाँ हो आपकी, दिन पर दिन खुशियाँ हो आपकी, टेंशन तेरी ज़िंदगी से डिलीट हो जाए, खुदा रखे हमेशा सलामत आपको, खुदा रखे सलामत आपको, हम दोनों हमारी दुनिया ऐसी ही बनी रहे। तो रोशनी रोती है, स्टेज से नीचे आती है, वो कनक का हाथ पकड़ के ऊपर ले जाती है। उसके बाद घुटनों के नीचे बैठ के हाथ में रिंग लेकर तो कनक कैसे कहती है यू आर मेरी भी। तो कनक कहती है यस। तो वहाँ सारी लड़की कहती है यस यस यस। उसके बाद कनक जो होती है कहती यार मैं तो रिंग लाई नहीं हूँ तो मैं क्या पहनाऊँगी। तो रोशनी कहती आप टेंशन क्यों लेते हो, आपकी जान है ना यहाँ पे, आपके लिए सब कुछ हाजिर है, बस एक बार आप मुझे स्वीकार तो करो। तो कनक कहती है स्वीकार कर, आप तो मेरी पूरी ज़िंदगी हो, पूरी दुनिया हो यार। हमने भी सोचा था हर मंजिल कबूल होगी, हमने भी सोचा था कि हर मंजिल आपकी कबूल होगी, हर वक्त नसीब होगा आपके साथ, हर वक्त नसीब होगा आपका साथ, पर खुदा क्या करे अब तो मेरी बीवी बनने के तैयार हो गए। तो सारे लोग हंसने लगते हैं। रोशनी कहती वाह मेरी शायर। तो मैं कहती शायर नहीं यार, इस शायरी सुन के ना मुझे याद हो गई थी, अब क्या पता मेरी बीवी शायर निकलेगी। तो सारे लोग ताली बजाने लगते हैं। तो रोशनी कनक को कहती आप सदा दूर रहे थे ना मुझसे, आप सदा दूर रहते हो मुझसे, गम की परछाइयों से, अब ऐसा कुछ करेंगे हम दोनों जिंदगी में रहेंगे साथ अपनी ही दुनिया में। तो कनक कहती हाँ मेरी शायर बीबी, तुमने मुझे इतना ज़्यादा टेंशन क्यों दिया ये बताओ। तो रोशनी कहती पहले हम लोग सगाई कर लें अपना, तो पहले मंडी का काम पूरा कर लेते हैं, उसके बाद जो मन करे कर लेना। तो लोग तो इस लड़की होते वो रिंग ला के देती है, कनक रोशनी को रिंग पहनाती है और रोशनी कनक को रिंग पहनाते हैं। तो उसमें एक लड़की बोलती है कि मैम 21 जाए। तो रोशनी कहती हाँ ना 21 तो बनती है, 21 तो दे दो। तो कनक कहती पागल हो गए इतने सबके सामने। तो रोशनी कहती रिश्ते दिलों में होनी चाहिए, रिश्ते दिलों में होनी चाहिए शब्दों में नहीं जान, रिश्तों दिलों में होनी चाहिए शब्दों में नहीं जान, अब शर्म किस बात की जान, हम दोनों तो एक हो गए ना, अब किस तो बनती है जान। तो उसमें की लड़कियाँ बोलती है किस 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 एक किस। तो अनाया भी कहती कि किस कर लीजिए। तो लोग किस करने लगते हैं और लोग जब किस करके हटते हैं तो रोशनी जो होती है कनक से कहती लव यू जान। तो रोशनी कहती भी लव यू जान। तो कनक कहती मुझसे बात मत करना, मुझे ये सब कुछ पहले नहीं बता सकते थे, अब कितना बताते थे ना कि मैं इसकी फ़ैन हूँ। तो कनक रोशनी कहती यार मुझे ये सब सुनना बहुत अच्छा लगता था, हम आपको सरप्राइज देना चाहते थे, और आपको पता है हम आपकी सिटी में ये सब हमारा हो रहा है, हमारा अगला फंक्शन वहीं पे है आपके कॉलेज में, आपके जो प्रिंसिपल है ना और मुझे वहाँ बुलाए हुए हैं, समझ में आया। तो कनक कह रही सच में। तो रोशनी कह रही सच में, इसी की तैयारी करने के लिए मैं वहाँ गई थी तुम्हारे कॉलेज। तो कनक कहती यार पहले ये सब चीज़ नहीं बता सकती थी मुझे। तो कनक रोशनी कह रही मैं ऐसे कैसे बता देती आपको, आपको ऐसे कैसे बता देती।
जो खुशी अब है ना, वो खुशी उस समय नहीं दिखती ना मुझे। तो कनक जो होती है रोशनी के गले लगा के उछलने लगती है, कहती है यार लव यू लव यू लव यू लव यू। यार कुछ समझ नहीं आ रहा मैं आपको बोलूँ क्या। तो रोशनी कह रही अच्छा कुछ समझ नहीं आ रहा है, तुम्हें पता है अब हम सबको पैकिंग करना है और मुझे कल यहाँ से निकलना भी है, हमें तुम्हारे कॉलेज जाना है। तो कनक कह रही कल क्यों, आज निकलते ना। तो रोशनी कह रही आज है, आज है कहाँ, आज कहाँ, आज आपके लिए एक सरप्राइज और है ना, तो वहाँ चले। तो कनक कहती कहाँ पे है फिर बताओ ना। तो रोशनी कहती तेरे चेहरे पे जो नूर है, तेरे चेहरे पे जो नूर है, मन करता है इसी में डूब जाए, मन करता है इसी में डूब जाए, सोच कर क्या करें दुनिया वालों को, सोच कर क्या करें दुनिया वालों को, जिस दिन मेरे मांग में सिंदूर भरोगे ना, उस दिन ये सब भी चीज़ भूल जाएंगे। तो कनक कहती अब तुम पागल हो गए हो। तो रोशनी जो होती है कनक से कहती है अब चलें जहाँ हमें चलना चाहिए। तो रोशनी जो होती है कि रूम बुक कराती है, मतलब हरी उन दोनों का फर्स्ट नाइट वाला रूम, बहुत बढ़िया सजावट किया रहता है, डेकोरेट किया रहता है, बहुत अच्छा रूम सजा रहता है। तो दूसरी जो होती है कनक की आँख में पट्टी बांध देती है। तो कनक कहती है यार फिर से पट्टी बांधोगे, अब कहाँ ले जाने वाले हो। तो कनक कहती चलो तो फिर बताते कहाँ ले जा रहे हैं। फिर उन्हें उस रूम में ले जाती है और अंदर जाकर रूम बंद कर लेती है। तो कनक कह रही कि अब कहाँ लेकर आए हो तुम, और उसके बाद उनकी आँख से पट्टी हटा देती है, रूम की लाइट बंद कर देती है। तो कनक कहती यार तुम्हें पता ना मुझे अंधेरे से डर लगता है, तुम लाइट क्यों बंद की हो, तुम हो कहाँ पे। तो उससे कहती अच्छा ढूंढ तो लो। तो कनक कहती है यार बताओ ना कहाँ पे हो। तो रोशनी कहती लोग कहते हैं रिश्ते में नशा बन जाता है, लोग कहते हैं रिश्ते में नशा बन जाता है, अब उन्हें कैसे बताएं कि मेरी आज जान की आंखों में ही हम डूब जाते हैं, सबको हम भूल जाते हैं। तो कनक कहती अब यार शायरी बंद हो जाए तो अब बाहर आ जाओ ना। तो रोशनी कहती ढूंढ लो ना मुझे। तो कनक कह रही ढूंढ लेंगे तो क्या दोगे। तो रोशनी कहती जो आप चाहोगे, सब कुछ तो आपका ही है, पर आप जो चाहोगे सब कुछ मिलेगा। तो कनक जो होती है उनको ढूंढने लगती है। तो रोशनी जो होती है गेट के पीछे छुपी रहती है। तो कनक लाइट ऑन करती है तो रोशनी को देखती है। तो रोशनी उस समय बहुत ज़्यादा मस्त है, सेक्सी एंड हॉट, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही होती है रोशनी। तो कनक कहती है यार कितनी मस्त लग रही हो यार, मन कर रहा है तुम्हें खा जाऊँ। तो कनक कह रहा कौन रोका हुआ है, सॉरी रोशनी कह रही कौन आपको रोका हुआ है, खा जाओ पूरा हजम कर जाओ। तो कनक जो होती है रोशनी के करीब जाने लगती है और उनके लिप पे किस बहुत ज़्यादा टाइटली किस करने लगती है, बहुत ज़्यादा बाइट, हद से ज़्यादा उनके लिप पे बाइट किस करने लगती है। तो धीमे धीमे दोनों एक दूसरे में डूबने लगते हैं। जो कनक होती है रोशनी के गाउन का चैन पीछे से खोलने लगती है और उनकी बॉडी पे किस करने लगती है। तो कनक रोशनी का पूरा गाउन उतार देती है और उनको गोद में उठा के बेड पे ला के लेटा देती है और खुद रोशनी के ऊपर आ जाती है और उनके पूरे बॉडी पे किस वाइट ऊपर से नीचे उनको अपने प्यार से नहलाने लगती है। और रोशनी जो होती है कनक के ऊपर आके कनक के कपड़े निकालने लगती है, कनक के पूरे कपड़े निकाल देती है पूरे। और रोशनी कनक को अपने प्यार में भिगोने लगती है। ये दोनों आपस में एक दूसरे को अपने प्यार में भिगोने लगते हैं, कभी लिप पे किस, कभी चेस्ट पे किस, कभी वाइट, कभी कुछ। तो जो रोशनी होती है वो कनक को किस करते करते बेड में उनका हाथ बांध देती है। तो कनक कहती क्या कर रहे हो यार। तो रोशनी कह रही जस्ट चिल ना, जो कर रहे करने दो ना। तो कनक कह रही ऐसा कौन करता है यार। तो रोशनी कहती हम करते हैं ना, अब तुम्हें कौन छोड़े, आज तो तुम्हें पक्का पूरा खाएंगे। तो कनक कह रही आप पक्का पूरा खाओगे तो हाथ तो छोड़ दो। तो रोशनी कहती नहीं ना, हाथ छोड़ देंगे तो तुम मुझे नहीं छोड़ोगे ना, अब तो मेरा इरादा है सिर्फ तुम्हें खाने का।
तो कनक जो होती है बहुत तड़प रही होती है। रोशनी जो होती है उनकी पूरे बॉडी पे, फेस वाइट, उनके चेस्ट पे, उनके पेट पे, उनके लिप्स पे, उनके पूरे बॉडी को किस करना, वाइट करना, और उनके जो पेट होता है उस पे, पूरी बॉडी पे, मतलब उनकी पूरी बॉडी पे लाकर चॉकलेट लगा देती है और उनकी बॉडी से चॉकलेट खाने लगती है। कनक की तड़प बढ़ती रहती है बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा कनक की तड़प बढ़ रही होती है। तो कनक कहती है रोशनी छोड़ो ना, ये छोड़ दो। तो कनक रोशनी कहती मैं नहीं छोड़ने वाली, मुझे खाने दो, मुझे पता ना तुम्हें, कल से मैं कुछ नहीं खाई हूँ, आज तो पूरा खाऊंगी। उनके लिप पे पूरा चॉकलेट लगा रहता है, उनकी चेस्ट पे, मतलब पूरी बॉडी पे चॉकलेट से नहला के, और उनके ऊपर आके उनका पूरा चॉकलेट अपनी जीभ से खाना साफ करने लगती है, खाने लगती है। कनक की तड़प बढ़ती रहती है, बहुत ज़्यादा बढ़ती है, और कनक इसकी आवाज़ निकालने लगती है जो रोशनी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, और वो कनक को और ज़्यादा तड़पाती है, हद से ज़्यादा तड़पाने लगती है। तो कनक कहती है छोड़ दो रोशनी, प्लीज़ रोशनी। तो रोशनी कहती नहीं, मैं कनक की बॉडी से रोशनी चॉकलेट खा रही होती है, तो इनके इतने देर में उनके गेट पे कोई नॉक करता है। वो कनक कहती है गेट खोलो, कोई आया हुआ। तो रोशनी कहती है मैं नहीं खोलने वाली गेट, अब मुझे चॉकलेट खाने तो मुझे बहुत भूख लगी है। तो बाय बाय गेट पे नॉक होता है। तो रोशनी कहती है कौन? तो अनाया की आवाज़ आता है, अनाया। तो रोशनी कहती है यार थोड़ी देर बाद खोलें। तो अनाया कहती क्या कर रहे हो? तो रोशनी कह रही कुछ भी नहीं कर रही यार, थोड़ी देर बाद खोलते हैं ना। तो कनक कहती है छोड़ो ना यार। तो अनाया कहती है खोलो, कल देखते हैं रोशनी गेट खोलती है कि नहीं देखते।